अच्छा हुआ नुमैर तुम आ गए, मैं तुम्हें ही कॉल करने वाली थी। मीनाल नुमैर को अपने कमरे में आता देखकर बोली, क्या करती फिर रही हो मीनाल तुम? नुमैर उसकी बात सुनी अनसुनी करता हुआ गुस्से में बोला, ऐसा क्या कर दिया मैंने? ये तुम बात किस तरह कर रहे हो? मीनाल को नुमैर का लहजा पसंद नहीं आया। वो सीरियस होकर पूछने लगी, नादान ही हो तुम, तुम्हें मेरी बात अच्छी तरह समझ में आ रही है। तुमने मॉडलिंग की, स्क्रीन पर आई, किसकी परमिशन से? नुमैर को उसका अंदाज मजीद भड़का गया। वो तेज़ आवाज़ में बोला, एक्सक्यूज़ मी, मैं चाहे मॉडलिंग करूं या स्क्रीन पर आऊं, मुझे नहीं लगता कि इस बात के लिए मुझे तुम्हारी परमिशन की ज़रूरत है। मीनाल उसके रूबरू खड़ी होकर अपने दोनों हाथ बांधकर नुमैर को देखकर बोली। एक लम्हे के लिए नुमैर खामोश होकर उसे देखने लगा। तुम्हें वाकई इस वक्त मेरी परमिशन की ज़रूरत नहीं है, मगर आगे जाकर तुम्हें मेरे साथ अपनी पूरी ज़िंदगी गुजारनी है, और मैं हरगिज़ पसंद नहीं करूँगा मीनाल कि तुम ढेर सारे लोगों के मजमूए के बीच रैंप पर अपनी नुमाइश करती हुई नजर आओ। इसलिए आइंदा के लिए एहतियात करना। नुमैर अपने गुस्से को बहुत मुश्किल से कंट्रोल कर रहा था, जो कि इस वक्त उसे मीनाल पर आ रहा था। नुमैर प्लीज़, इस तरह की बातें करके तुम अपने कंजर्वेटिव सोच मुझ पर शो मत करो। तुम एक पढ़े लिखे मैच्योर इंसान हो, और मॉडलिंग करना कोई ऐसी बड़ी बात नहीं जिसके लिए तुम यूँ ओवर रिएक्ट कर रहे हो। बल्कि तुम्हें तो चाहिए तुम मम्मा पापा के सामने, अपने घर वालों के सामने मेरा साथ करो, ताकि आइंदा के लिए एटलीस्ट मामा पापा तो मुझ पर कोई रोक टोक ना कर सके। मीनाल अब सीरियस होकर उसको समझाने लगी, मगर मीनाल की बात सुनकर नुमैर का माथा ठनका। आइंदा के लिए से क्या मुराद है तुम्हारी? नुमैर ना समझने वाले अंदाज में मीनाल को देखता हुआ पूछने लगा। नुमैर, मुझे फ़िल्म ऑफर हुई है, और ये मेरे लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी से कम नहीं है। मैं इसको हर सूरत अवेल करना चाहती हूँ, और इस काम के लिए तुम मेरे पेरेंट्स के साथ साथ अपनी फैमिली को भी एग्री करोगे। प्लीज़ इसे मेरी ख्वाहिश समझ लो। मीनाल की बात सुनकर नुमैर एक बार फिर खामोश होकर उसे देखने लगा। मीनाल, मेरी एक बात ध्यान से सुनो। मैं बेशक एक पढ़ा लिखा इंसान हूँ, मगर मेरे ख्यालात और नज़रियात इतने मॉडर्न हरगिज़ नहीं है कि मेरी होने वाली बीवी फिल्मों में किसी गैर मर्दों के साथ काम करती हुई नजर आए और मैं उसकी एक्टिंग देखकर वाह वाह करता हुआ तालियां पीटूं। अगर तुम मेरी इस सोच को दिकियानोसी समझती हो तो फिर ठीक है, मैं दिकियानोसी मर्द हूँ। अगर तुम अपने गोल्डन चांस को नहीं छोड़ सकती तो बेशक तुम मुझे छोड़ दो। नुमैर को लगा वो मीनाल के लिए इतनी अहमियत ज़रूर रखता है कि मीनाल उसकी ख्वाहिश का एहतराम करे। नुमैर, तुम वाकई काम से मर्द हो, जिसे बस बीवी के नाम पर एक 24 घंटे की मुलाजमा चाहिए, जो उसके बच्चे पैदा करे और उनकी परवरिश करे और उसके घर की देखभाल करे। लेकिन मेरी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ शादी करना या बच्चे पैदा करना नहीं है यार। तुम समझ क्यों नहीं रहे हो आखिर मेरी बात को? मैं ये मौका अपने हाथ से हरगिज़ नहीं गंवाना चाहती। मीनाल गुस्से में उसको समझाने लगी, अगर तुम शादी के बाद कहीं और जॉब करने की ख्वाहिशमंद होती तो मैं तुम्हें कभी भी मना नहीं करता। चलो, आज तुम्हारी बातों से ये तो साबित हुआ कि तुम्हारी नज़र में मुझसे या मेरे रिलेशन से ज़्यादा अपने मकासद वैल्यू रखते हैं। मुबारक हो तुम्हें अपने नया मकसद। नुमैर मीनाल को कहता हुआ उसके कमरे से बाहर निकलने लगा। आई थिंक तुम अपने भाई की तरह अनाया जैसी लड़की डिज़र्व करते हो। तुम्हें ऐसी ही किसी दूसरी लड़की से शादी करनी चाहिए, जो सर झुकाकर तुम्हारा हुक्म मानते हुए सारी ज़िंदगी तुम्हारे इशारे पर चले। अपनी इग्नोरेंस बर्दाश्त नहीं हुई तो मीनाल तड़क कर बोली, मैं क्या डिज़र्व करता हूँ, क्या डिज़र्व नहीं करता, या मुझे किससे शादी करनी चाहिए, अब इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। बस आज मैं इतना जान गया हूँ कि मैं तुम जैसी लड़की हरगिज़ डिज़र्व नहीं करता। ये बात अब तुम हमेशा अपने दिमाग में बैठाए रखना। नुमैर उसका बोलता हुआ कमरे से निकल गया। बहुत बुरा किया है इस लड़की ने अपने माँ बाप के साथ, मेरे नुमैर के साथ। कैसा मुरझा सा गया है मेरा बच्चा। 2 दिन से कहीं आना कहीं आ रहा है, न जा रहा है, बस अपने कमरे में खुद को बंद किए बैठा है। वहाँ फरमान और इशरत की रो रो कर बुरी हालत हो गई है। ज़रा शर्म नहीं आई इस लड़की को अपने माँ बाप की इज्जत को यूँ टीवी पर नीलाम करते हुए। बजाय शर्मिंदा होने के जिद लगाए बैठी है कि आगे भी फिल्मों में काम करना है। फरमान और इशरत के मना करने पर उल्टा घर छोड़कर अपनी सहेली के घर जा बैठी है, बेहया लड़की। सरवत अभी निहाल के साथ फरमान को अस्पताल से देखकर घर आकर बैठी थी। इस सारी सूरत हाल से जहाँ निहाल और अनाया की शादी की खुशियाँ फीकी पड़ी, वहीं सबको नुमैर और मीनाल के ताल्लुक़ ख़त्म होने का भी इल्म हो गया। मीनाल के इस तरह घर छोड़कर जाने से फरमान की अचानक तबीयत बिगड़ी। डॉक्टर्स ने सख्ती से तलकीन की थी कि कोई भी बुरी खबर फरमान की ज़िंदगी के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है, लिहाजा उन्हें खुश रखा जाए। शादी के घर में यूँ अचानक मीनाल की वजह से अच्छा खासा टेंशन ज़दा माहौल पैदा हो गया था। उसने खाला जानी, खालू और नुमैर के साथ ही नहीं बल्कि अपने साथ भी बहुत बुरा किया है। और दुआ करें कि जब उसे एहसास हो तो ज़्यादा देर नहीं हो चुकी हो। और रही नुमैर की बात, तो जहाँ तक मैं अपने भाई को जानता हूँ, अपने और मीनाल के रिश्ते को रोक लगाकर ज़िंदगी बर्बाद करने वालों में से नहीं है। वो एक मैच्योर इंसान है, मगर किसी भी रिलेशन के यूँ अचानक ख़त्म होने से दुख तो होता है। आप उसकी टेंशन मत ले, सेट हो जाएगा।
میں نے نوفل کو ساری صورتحال بتا کر اسے بلایا ہے، اب وہی نمیر کو ٹھیک کرے گا۔ نہال سروس کو دیکھتا ہوا بتانے لگا، مجھے اس بات کا اندازہ تھا کہ تم مینال میں دلچسپی رکھتے ہو، اس لیے اسے شادی کے خواہش مند ہو، مگر یہ اندازہ ہرگز نہیں کہ تم اس سے عشق ہے۔ اس ریلیشن کے ختم ہونے کے بعد یوں کمرے میں اس کا جوک لیے بیٹھ جاؤ گے۔ نوفل نمیر کے کمرے میں آیا اور کمرے کی لائٹ آن کر کے کھڑکی سے باہر جھانکتے نمیر کو دیکھ کر بولا، شٹ اپ نوفل، میں اس وقت سنجیدہ ہوں، مذاق کا موڈ بالکل بھی نہیں ہے میرا۔ نوفل کا طنز سن کر نمیر پاس رکھی چیئر پر بیٹھتا ہوا بولا، میرے بھائی اب سنجیدہ ہونے کا کوئی فائدہ نہیں، تمہیں سامنے والے بندے کے انداز اور عادت دیکھ کر بہت پہلے سنجیدگی سے سوچنا چاہیے تھا۔ اب جب بات آئی گئی ہو گئی ہے تو بات کو مذاق میں اڑا دو یا یار بھول جاؤ سب۔ نوفل بھی بیڈ پر ریلیکس انداز میں بیٹھے ہوئے نمیر سے کہنے لگا، نوفل تم جانتے ہو نا کہ میرے اور مینال کے ریلیشن میں پہل اور پیش قدمی اسی کی طرف سے ہوئی تھی۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ وہ مجھے لائک کرتی ہے، میرے ساتھ اپنی باقی کی زندگی گزارنا چاہتی ہے۔ وہ میری کزن تھی، میرے لیے قابل احترام بھی۔ میں اپنے اور اس کے ریلیشن کو لے کر ہمیشہ اس سے مخلص رہا، اس کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو ہمیشہ اگنور کرتا رہا، اور 2 دن پہلے وہ مجھے کہہ رہی ہے کہ میں اس کے اسکرین پر آنے پر اوور ریئیکٹ کر رہا ہوں۔ میں ایک کنزرویٹو مرد ہوں، یار میں ان مردوں میں سے نہیں ہوں جو یہ گوارا کریں کہ اس کی بیوی کسی دوسرے مرد کے ساتھ اسکرین پر کام کرے۔ میں ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود ایسی مینٹیلٹی نہیں رکھ سکتا، نہ اتنا بغیرت ہو سکتا ہوں کہ اپنے سامنے اپنی بیوی کو کسی دوسرے مرد کے ساتھ دیکھوں۔ نمیر نوفل کے سامنے اپنے دل کا غبار نکالنے لگا۔ نوفل نے بھی اس کو بولنے دیا۔ جب نمیر بول کر چپ ہوا تو نوفل بولا، نمیر ایک طرح سے یہ اچھا نہیں ہوا کہ مینال کی سوچ تم پر شادی سے پہلے واضح ہوگی، اور یہ بھی کہ اس کے لائف میں اس کے خواب پہلے آتے ہیں جنہیں وہ پایہ تکمیل پر پہنچانا چاہتی ہے، جبکہ تم اپنے آپ کو اس کا خواب سمجھنے کی بھول کر بیٹھے تھے۔ پہل اگر مینال کی طرف سے ہوئی ہے مگر اس کے باوجود تم اس کی فرسٹ پریورٹی نہیں ہو۔ میر تمہیں نہیں لگتا کہ ایسے کھوکھلی ریلیشن کا بھی نہیں تو بعد میں یہی انجام ہونا تھا؟ تم سے بریک اپ کے بعد یقیناً مینال بھی اپنی زندگی میں مطمئن ہوگی، میرے خیال میں اب تمہیں بھی اس پر مٹی ڈال دینی چاہیے۔ نوفل نمیر کو سمجھاتے ہوئے بیڈ پر لیٹ گیا، مٹی میں 2 دن پہلے ہی ڈال چکا ہوں، اگر تم یا کوئی اور یہ سمجھ رہا ہے کہ میں مینال کا روگ لے کر بیٹھا ہوں تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ صرف مجھے افسوس ہے تو اس بات کا کہ میں نے اپنی فیلنگز، اپنے ایموشنز اس لڑکی پر شو کیے جو یہ سب کچھ بالکل ڈیزرو نہیں کرتی تھی۔ نمیر سر جھٹکتا ہوا کہنے لگا، اگر تم اپنے ایموشنز فیلنگ یونیورسٹی کے ٹائم پر فرحین کے لیے رکھتے تو اب تک میں اور نہال چاچا بن چکے ہوتے۔ نوفل کی بات پر جہاں نمیر کے تاثرہ سنجیدہ ہوئے، وہی نوفل کو بھی اپنے غلط وقت پر بولے گئے الفاظ کا احساس ہوا اور وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ نوفل کیا تمہیں نہیں لگتا اس رات جو کچھ ہم دونوں نے فرحین کے ساتھ کیا؟ نمیر نوفل کو بولنے لگا، تبھی نوفل نے اس کی بات کاٹی، میں نے تمہیں منع کیا تھا نمیر کہ اس رات کا ذکر ہمارے بیچ بھی اب کبھی نہیں ہونا چاہیے، پلیز لیو دس ٹاپک۔ نوفل نے سختی سے اس سے کہا، کیا چل رہا ہے بھائی، حالات کیسے ہیں اب؟ نہال کمرے میں آ کر نوفل کو دیکھ کر نمیر کے متعلق پوچھنے لگا۔ چند منٹ پہلے موسم ابر آلود تھا مگر اب مطلع ایک دم صاف ہے، نوفل نے نہال کو آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ نہال اور نوفل ہنسنے لگے، جس پر نمیر چیئر سے اٹھ کر نوفل کو مکہ جڑتا ہوا خود بھی ہنسا۔ انسان کے بچے بن جاؤ تم، عنایا کی دوست پر تمہاری ساری مہربانیوں سے واقف ہوں میں، نمیر نوفل کو جتاتے ہوئے بولا۔ نہال مسکراتا ہوا بیڈ پر نوفل کے برابر میں بیٹھ گیا۔ وہ معاملہ تو کب کا سنجیدگی اختیار کر گیا ہے یار، یہ تو شریف آدمی ہے، اس نے منگنی سے کام چرا لیا، میں تو ڈائریکٹ شادی کا سوچ رہا ہوں، منگنی کی خواریوں کو کون برداشت کرے؟ اس کی شادی سے فارغ ہو جاؤ تو میرے بیاہ کی خبر سننے کے لیے تیار رہنا۔ نوفل مزے سے بولتا ہوا دوبارہ بیڈ پر لیٹ گیا، جبکہ نمیر مسکراتا ہوا ڈریسنگ روم میں جانے لگا۔ کہاں جا رہے ہو تم؟ نہال نمیر سے پوچھنے لگا۔ چینج کر کے آتا ہوں، پھر کہیں باہر چلتے ہیں، تم دونوں کا یوم آزادی منانے، اس کے بعد تو تم دونوں نے اپنی اپنی بیویوں کے پلوؤں میں چھپے ہوئے نظر آؤ گے۔ نمیر مسکرا کر بولتا ہوا ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ نوفل اور نہال نمیر کی بات پر مسکرا دیے۔ کیا وہ چڑیل اب فلموں میں آئے گی؟ کون ہے وہ بیوقوف ڈائریکٹر جو اس نک چڑی کو اپنی فلم میں لے رہا ہے؟ فری پیریڈ میں دونوں کینٹین میں بیٹھی تھی، تب عنایا شانزے کو بتانے لگی، آپ ہی کی اس عمل سے ماموں جان بہت دکھی ہیں شانزے، مجھے بس ان کی بہت فکر رہتی ہے، اور مامی وہ تو مجھے ایسے گھور کر دیکھ رہی ہیں جیسے یہ سب میرا کیا دھرا ہے۔ عنایا افسردگی سے بولی، اپنی مامی کی تو رہنے ہی دو، ان کے کچن کا کوئی برتن ہو اسے بھی گر کے ٹوٹا تو وہ تمہیں ہی کھا جانے والی نظروں سے دیکھیں گی۔ یہ بتاؤ تمہاری شادی کی تیاریاں کیسے چل رہی ہیں؟ شانزے نے کولڈ ڈرنک کا سپ لیتے ہوئے ٹاپک چینج کیا، جس سے عنایا کے افسردہ چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ پرسوں ثروت آنٹی اور نہال کے ساتھ جا کر اپنا ویڈنگ ڈریس لے کر آئی ہوں،
پکس بھیجی تو تھی تمہیں؟ انایا فرائی سے انصاف کرتی ہوئی بولی تو شان سے مسکرائی۔ بہت پیارا ڈریس تھا ماشاءاللہ، دیکھا تھا میں نے۔ یہ بتاؤ ہمارے ایگزامز بھی تمہاری شادی کے بعد ہونے والے ہیں، اس کی کیسی تیاری ہے؟ شان سے اب آئی برو چکا کر اس سے پوچھنے لگی۔ سچی بتاؤں تو اب کی بار کچھ بھی تیاری نہیں ہے، بہت ڈر لگ رہا ہے۔ انایا کے فیس ایکسپریشن دیکھ کر شانزے کو ہنسی آ گئی۔